इंसाफ के सीनियर रहनुमा है और कानूनदान है नईम हैदर पंचौथा साहब। बहुत शुक्रिया नईम साहब आपके वक्त का। किस्सा तो ये था कि कोशिश तो आपकी जमात करती रही और उम्मीदें भी आप लोगों को खासी ट्रंप से थी कि किसी तरह वो बानी पीटीआई का नाम ले लेंगे, लेकिन यहाँ हुआ कुछ और मुलाकात फील्ड मार्शल की हो गई। किस तरह देखती है तहरीक इंसाफ इस मुलाकात को? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, बड़ी मेहरबानी, आपने मौका दिया जी। बात यह है कि इस मुलाकात को हम यही देख रहे हैं कि इनकी औकात जो है, खान साहब कहते थे ना कि लैला खान साहब कहते थे कि जो है ये वो है चेरी ब्लॉसम और अर्दली हुकूमत, तो इसी वजह से कहते थे क्योंकि इनकी औकात नहीं है। तो इनकी औकात नज़र आ गई कि एक जमहूरी हुकूमत, यानी जमहूरियत के अंदर तो यही होता है ना कि जो वज़ीर आज़म होता है, बेशक वो फार्म 47 के मुताबिक बनाए गए हैं, लेकिन नोटिफिकेशन तो वज़ीर आज़म का है ना। तो वज़ीर आज़म को उस मुलाकात के अंदर होना चाहिए था। एक ऐसी सूरत हाल है कि पाकिस्तान का जो एक जमहूरी निज़ाम है उसके ऊपर ये तमाचा है कि आपके मुल्क के अंदर जमहूरियत नहीं है बल्कि डिक्टेटरशिप है, और उसकी वाज़ेह मिसाल वहाँ नज़र आई कि आपका सो कॉल्ड वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद ही नहीं था। सर, लेकिन आप नहीं समझते कि खत्ते की जो सूरत हाल थी पाक भारत जंग के बाद, एटलीस्ट सिफारती सतह पर पाकिस्तान को कामयाबी तो मिली, एक इम्पोर्टेंस तो पाकिस्तान की बनी आलमी सतह पर। ये तो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब जो है सारी जंग का महाज उनके पास था, कभी कहते हैं शहबाज शरीफ के पास था, कभी कहते हैं जी आर्मी चीफ के पास था। तो ये वाज़ह तो हो गया ना कि महाज किसके पास था, मुल्क कौन चला रहा है और मुल्क का हकीकी सरबराह कौन है। यानी बेइज्जती की जगह के ऊपर ये कह रहे हैं जी कि हम बड़ी खुशाइन बात करार देते हैं जी कि बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ है। ये शर्म की बात है आपके लिए कि वज़ीर आज़म आपको बनाया गया है और आप उस खाने का हिस्सा नहीं है। आपकी इतनी औकात नहीं कि खाने में बैठे। उन्हें पता है कि इख्तियार किसके पास है, इक़्तिदार किसके पास है, किसका नोटिफिकेशन है और किसके पास असल पावर है, उसको लाने वाला कौन है और कौन असल ताकत का सरचश्मा है, वो आपने देखा। और आपको महसूस नहीं होता कि 2018 में भी ताकत का सरचश्मा और ताकत का तवाज़ुन कहीं और ही था? जी, 2018 के अंदर जब इमरान खान की हुकूमत थी, वो टांग पे टांग रख के बैठते थे, आंखों में आंखें डाल के बात करते थे। चाहे ट्रंप होता या चाहे कोई और होता, वो आपके सामने वीडियो सारी हैं। ऐसा नहीं होता कि वहाँ बाजवा गए और इमरान खान उस मुलाकात का हिस्सा ही ना हो और फिर बाजवा फोन करके कह दें कि अब हमारी खारजा पॉलिसी ये होगी। जमहूरी सेटअप के अंदर जो वज़ीर आज़म होता है उसने लीड लेनी होती है। बाकी फौज, उसने बड़ा ज़बरदस्त जंग के अंदर किरदार अदा किया, लेकिन उनका महाज बॉर्डर्स पर है। तजारत, बाकी मामलात, फौरन मामलात या लेन देन या कोई भी चीज़ जो है उसके अंदर नहीं है। तो ये पाकिस्तान के सिस्टम को जो है वो तबाह किया जा रहा है। बिल्कुल सही। अच्छा, फिलहाल ट्रंप ने ईरान पर अमेरिकी मुदाखलत से गुरेज करने का इशारा तो दे दिया है, लेकिन अगर मुस्तकबिल में कोई ऐसा फैसला सामने आता है तो आपके ख्याल में पाकिस्तान की क्या पोजीशन होनी चाहिए और किस तरीके से सूरत हाल को बैलेंस रखना पड़ेगा पाकिस्तान को? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हमारा मुल्क आज़ाद है, हमें बड़ा खुल के मौक़िफ़ लेना चाहिए। इस वक्त जो ईरान के साथ हमारी ईरान जो जिस तरह इसराइल ने सियासी दहशतगर्दी की है, तमाम मुस्लिम ममालिक को बिल्कुल स्टैंड लेना होगा, खुल के खड़े हों, खुल के अपना मौक़िफ़ इख्तियार करें। पाकिस्तान को लीड लेते हुए OIC की रिक्विजिशन जो है उसकी तरफ बढ़ना चाहिए और तमाम मुस्लिम ममालिक को बुला के उसमें बाकायदा तौर पर, जैसे अमेरिका कह रहा है कि हम इसराइल का साथ देते रहेंगे, इन्हें खुल के चाहिए कि ईरान का साथ दें। ये खाली मज़म्मतें, ये खाली सियासी बयानात देने से मामलात हल नहीं होंगे। आपको प्रैक्टिकली जाना पड़ेगा। एक मुल्क के साथ अगर ज्यादती होती है, दूसरा मुल्क खामोश होता है, तो जो जुल्म करने वाले होते हैं वो फिर आपको एक एक करके मार। सर, तहरीक चलाने की आप लोग बार बार बात कर रहे हैं। जो तहसीलों में 22 के करीब एहतजाज का ऐलान हुआ वो मौखर किया गया, तो क्या इसकी वजह ये रीसेंट इंटरनेशनल सिचुएशन है या कुछ पसे पर्दा कोई और वजूहात है? देखिए, तहरीक जो है वो बिल्कुल दोबारा स्टार्ट होगी। खान साहब ने जो इस वक्त ईरान और इसराइल का ये मामला चल रहा है, जिस तरह इसराइल ने जारियत दिखाई है और जंग की सूरत हाल पैदा हुई है, तो मुस्लिम हमारा मुल्क है, वो हमारा बरादर मुल्क है। तो उस तनाज़र के अंदर खान साहब ने कहा कि हम एहतजाजी तहरीक जो है वो मुलतवी करते हैं 2 हफ्ते के लिए। अगर ये जंग इसी तरह से जारी रही तो फिर खान साहब आगे मजीद मुलतवी कर सकते हैं। इमरान खान साहब महब वतन पाकिस्तानी है, एक मुसलमान है, मुसलमान होने के नाते उन्होंने अपनी ज़ात या अपनी पार्टी या उससे हट के मुसलमानों के लिए उन्हें कदर थी और उन्होंने
اس وجہ سے جو ہے تاریخ کو موخر کیا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ یہ سر یکدم آپ کی جماعت کے پی اسمبلی توڑنے کی باتیں کیوں کر رہی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب بانی نے کہا ہے کہ بجٹ میری مرضی سے پیش ہوگا، سو اب بجٹ پاس کرانے کے لیے بھی آپ لوگ ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کو نہیں لگتا یہ تھوڑی ہٹ دھرمی ہے؟ بیکاز بجٹ ہے، صوبے کا ہے، عوام کی فلاح سے جڑا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ بجٹ جو ہے وہ بالکل خان صاحب نے بڑا واضح دو ٹوک کہا تھا کہ میری مشاورت اس میں ہونی چاہیے، کیونکہ وہ پارٹی کے سربراہ ہیں، چیف پیٹرن ہیں، اور وہ ان کی مشاورت کے بغیر کیسے کوئی عمل ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے جب انہوں نے کہہ دیا، اور وہ بہتر سمجھ سکتے ہیں، علی امین صاحب ہوں، میں ہوں، کوئی اور ہو، وہ سب سے بہتر وہ سمجھ رکھتے ہیں، اور انہیں ان پٹ دینا ان کی ضروری ہے۔ لہٰذا یہ ملاقات کے اندر رکھنا ڈالا۔ نواز شریف تو 100 دن کے اندر لوگ ان سے جا کر ملتے تھے، تو عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت دینی چاہیے، جا کر علی امین صاحب ساتھ جو انہوں نے نام باقی لیے، شبلی فراز صاحب، مریوب صاحب، مزمل اسلم، جو آپ کے تیمور جھگڑا ہیں، وہ جا کر ملاقات کریں علی امین صاحب سمیت، اور خان صاحب کو تمام بریف کریں، اور خان صاحب بتائیں کہ ایک صوبے کا معاملہ ہے، صوبے کی عوام کا انٹرسٹ ہے، آپ اپنی جو ضد ہے، اپنی انا کے لیے، اپنی خواہشات کو تسکین دینے کے لیے آپ کیوں رکاوٹ ڈال رہے ہیں؟ آپ کو پیغام کا مسئلہ ہے، آپ کو کوئی اور مسئلہ ہے، تو وہ کیوں مسئلہ ہے؟ اگر آپ ایک طرف یہ کہتے ہیں جی عمران خان نے ٹویٹ نہیں کیا، عمران خان نے یہ بات نہیں کی، عمران خان نے یہ بیان نہیں دیا، تو اس کے ایک ایک بیان کی آپ کو ویلیو ہے، اس لیے آپ شور مچاتے ہیں، تو پھر ملاقات دیجیے، باقی بیانات بھی جو آپ چاہ رہے ہوں گے، کو کیمرہ بھی بھجوا دیجیے، وہ بھی آ جائیں گے اور آپ کو پتہ چل جائے گا۔ بالکل صحیح۔ اور فیصل کریم گنڈی صاحب کے مطابق علی امین گنڈا پور صاحب ایک بہت ہی اچھے بچے ہیں، بجٹ بھی پاس کرا لیں گے اور بڑکے بھی ساتھ ساتھ ہی مارتے رہیں گے۔ دیکھیں فیصل کریم کنڈی جو ہیں وہ دیکھیں یہ بالکل کوشش کریں گے کہ کسی طریقے سے جو ہے بجٹ جو ہے وہ پاس نہ ہو، اور کوئی ایسا طریقہ کار اڈاپٹ کیا جائے کہ حکومت ان کے قبضے میں چلی جائے۔ لیکن بات یہ ہے کہ عوام نے ووٹ کس کو دیا ہے؟ عوام نے ووٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، پی ٹی آئی کی وہاں حکومت ہے، اور پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان صاحب ہیں، اور بجٹ کے پی کا پاس ہونا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے ملاقات۔ اگر جیل مینول کے مطابق رکاوٹ ہے، اگر ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق رکاوٹ ہے، تو ہمیں بتائیں۔ جب وہاں حکم واضح ہے، مینول واضح کہتا ہے، تو پھر کیوں آپ ملاقات کے اوپر پابندی؟ میں جاتا ہوں، ان کی بہنیں جاتی ہیں، کوئی بھی جاتا ہے، روک لیا جاتا ہے جی آپ جا نہیں سکتے۔ جی بھائی آپ کون ہوتے ہیں روکنے والے؟ پاکستان کی عوام نے فیصلہ کیا ہے، اور عوام نے کے فیصلے جو ہوتے ہیں وہی بہتر ہوتے ہیں، اور ان کو چلنے دیجیے۔ بالکل ٹھیک۔ اور شاہ محمود قریشی کی آج ایک مقدمے میں ضمانت ہوئی ہے، مزید 7 مقدمات میں سب سے بڑا مقدمہ جو راحت بیکری والا ہے، اس میں بھی امید ہے کہ شاید ضمانت ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو تمام کیسز ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ان میں اب ضمانت ہو جائے گی، اور یہ ساری ضمانتیں میرٹ پر ہو رہی ہیں؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو شاہ محمود قریشی کی ضمانت اگر اتنے عرصے کے بعد، اتنی قید کے بعد آج آ کر دی گئی ہے، تو یہ ضمانت جو ہے وہ سٹارٹ کے اندر ہی جب وقوع یہ ہوا تھا اور فوراً انہیں گرفتار کیا تھا، اسی ہفتے کے اندر سن کے تو فیصلہ دے دینا چاہیے تھا۔ جب آپ کسی کو انصاف اس کو دینے سے محروم کرتے ہیں، تو یہ فیئر ٹرائل جو آئین کا آرٹیکل 10A ہے اس کے خلاف ہے۔ تو آپ آئین کو نہ مانتے ہیں، نہ آپ قانون کو مانتے ہیں۔ اب جو اعجاز چودھری ہیں ان کی ضمانت اسی مقدمے میں جو باقی جس کا آپ نے ذکر کیا اس میں ہوئی ہے، تو رول آف کنسسٹنسی کی بنیاد کے اوپر ان کی بھی بیل ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ 6 مقدمات باقی رہتے ہیں، جن میں خان صاحب کے جیو فینسنگ کے لیے جو ہے اور وہ پولیگرافک ٹیسٹ کے لیے ٹیمیں بھجوائی جاتی ہیں، تو وہ انہوں نے انکار کیا۔ تو اس بنیاد کے اوپر جو ہے ان ضمانتوں کو لٹکایا جا رہا ہے، تو شاید وہی بہانہ بنا کر ان کو لٹکانے کی کوشش کریں۔ مقصد ان کا کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ لیڈرشپ ہو، عمران خان صاحب ان کی، وہ جیل میں رہیں، عمران خان کے اوپر کیس ایک بھی نہ بچے نا، یہ تمام کیسز کے اندر ضمانت ہو جائے، اس کے باوجود پھر نئے کسی مقدمے میں ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ تو یہ عمران خان کو اس لیے اندر انہوں نے رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ اپنے نظریے کے اوپر قائم ہے۔ آج اگر اپنے نظریے سے ہٹ جائیں پیچھے، تو عمران خان بنی گالا شفٹ ہو جائیں گے۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ منجودا صاحب آپ کے وقت کا۔ دیکھتے ہیں یہ بجٹ پاس ہوتا ہے یا پھر وفاق جو ہے وہ ایمرجنسی لگانے کی آپشن پر غور کر سکتے ہیں۔